तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अराकीन वापस आ जाएं तो मुआफ कर देंगे। अवामी पैसे से अरकान असम्बली खरीद कर इक़्तिदार बचाने से बेहतर है हुकूमत छोड़ दें। एक दूसरे का पेट फाड़ कर करप्शन का पैसा निकलवाने वाले आज फिर इकट्ठे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का मालाकन डिवीजन की तहसील दरगई में बड़े जलसा आम से खिताब। मेरा दिल कह रहा है थ्री स्टूडेंट्स मेरी आज बात सुन लो, ये तुम मैच बड़ी बुरी तरह हारने लगे हो। मजबूत बहुत मजबूत तो हम आजाद रहें। एक तरफ चोर और डाकू हैं तो दूसरी तरफ उनके खिलाफ जद्दोजहद करने वाले हैं। कौम के सामने दो रास्ते हैं, इसे अच्छाई और बुराई में से एक के हक में फैसला करना है। वजीर आज़म इमरान खान। आज मैं आपको पैगाम दे रहा हूं कि मैं आपको माफ कर दूंगा, वापस आ जाए। हम सबसे गलतियां हो जाती हैं, अल्लाह रहमान और रहीम है, माफ करने वाला है। मैं क्या चाहिए, मैं तो जिस तरह का बाप की तरह हूं, बाप अपने बच्चों की गलतियां माफ कर देता है। लोटा इक़्तिदार की तरफ और ज़मीर फरोश पैसे के पीछे भागता है। सिंध हाउस में ज़मीर के सौदागर बैठे हैं और सौदों का तमाशा अदलिया, इलेक्शन कमीशन और अवाम देख रही है। ज़मीर फरोशों का अवाम में जाना मुश्किल हो जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान। कभी पाकिस्तान की तारीख में 3.5 साल में किसी हुकूमत ने वो काम नहीं किए जो हमने किए हैं। मैं चैलेंज करता हूं आज। इस्लामोफोबिया के खिलाफ जंग लड़ी और जीत कर दिखाई। साबका हुक्मरानों से पूछता हूं कि क्या उन्होंने कभी इस्लाम का मुकदमा लड़ा। अवामी मफाद पर मबनी खारजा पॉलिसी अवलीन तरजीह है। वज़ीर आज़म इमरान खान। स्पीकर असद कैसर ने कौमी असम्बली का इजलास जुम्मा 25 मार्च को दिन 11 बजे तलब कर लिया। इजलास अपोजिशन की रिक्विजिशन पर बुलाया गया। रेकेडेक केस में बड़ी खुशखबरी, बैरेक गोल्ड कॉर्पोरेशन के साथ नया मुआहिदा तय पा गया। पाकिस्तान पर आए $11 अरब जुर्माना खत्म। बलोचिस्तान में $10 अरब की सरमायाकारी होगी। मुलाजमतों के 8,000 नए मौके पैदा होंगे। वजीर आज़म इमरान खान। तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान को नोटिस, 7 दिन के अंदर पोजीशन वाजे करने की हिदायत। 1 हफ्ते बाद वफादारी तब्दील करने वाले अराकीन की नशिस्तें खाली करार देने की कार्रवाई होगी। वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन। OIC इजलास नाकाम बनाने का बयान गैर जिम्मेदाराना है। किसी शख्स के वोट डालने में रुकावट नहीं डाली जाएगी। -1 खुश नहीं, सब इमरान खान है। इत्तेहादी हुकूमत का साथ देंगे। वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद। OIC वज़ीर ख़ारजा काउंसिल इजलास, मेहमानों की आमद का सिलसिला जारी। मिस्र के वज़ीर ख़ारजा सामे शकरी और इंडोनेशिया के नायब वज़ीर ख़ारजा अब्दुल कादिर जिलानी इस्लामाबाद पहुंच गए। एयरपोर्ट पर मेहमानों का पुरतपाक इस्तकबाल। OIC के 57 रुकन ममालिक की आबादी 2 अरब, मजमूई GDP $300 खरब से जायद। आलमी सतह पर फैसला साजी में इस्लामी ताउन तंजीम का किरदार किसी भी शक व शुबे से बालतर। शरी सिंहपुरा कत्लेआम को 22 साल गुजर गए। भारतीय फौज की दरंगी का निशाना बनने वाले सिखों के लवाहिकीन आज भी इंसाफ के मुंतज़िर। कत्लेआम कश्मीर की आज़ादी की तहरीक को दबाने के लिए भारतीय खुफिया एजेंसियों की कारस्तानी है। सिख बरादरी। अमरीका के बाद बरतानिया का भी चीन से यूक्रेन पर रूसी हमले की मजम्मत में मगरबी ममालिक का साथ देने का मुतालबा। यूक्रेन के मुख्तलिफ शहरों से 1 करोड़ से जायद अफराद की नकल मकानी। बहरानी कैफियत से इंसानी स्मगलिंग और इस्तेहसाल के खतरात दरपेश हो सकते हैं। UNHCR। गैर वैक्सीन शुदा अफराद भी उम्रा अदा कर सकेंगे। सिर्फ इन अफराद को उम्रे और ज़ियारत की इजाज़त होगी जो कोरोना वायरस का शिकार नहीं हुए। पंजाब हुकूमत का तारीखी रमजान पैकेज अवाम को खुसूसी रिलीफ देने के लिए 8 अरब रुपए मुख्तस। 10 किलो आटे का थैला 375 रुपए में दस्तयाब होगा। सब्जियों, फलों, दालों समेत अशियाए खुरोनोश की कीमतों में नुमाया कमी।
2009 के बाद कज़ाफी स्टेडियम में पहला टेस्ट मैच। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया तीसरे और आखिरी टेस्ट में कल से लाहौर में मध्य मुकाबिल। मैच सुबह 10 बजे से PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त कज़ाफी स्टेडियम में दोनों टीमों की प्रैक्टिस। टीम की कारकर्दगी से मुतमईन हूँ। लाहौर टेस्ट में जीत के अज़्म के साथ मैदान में उतरेंगे। पिच देखकर प्लेइंग 11 का फैसला करेंगे कप्तान बाबर आजम। लाहौर टेस्ट जीतकर सीरीज जीतने की कोशिश करेंगे। कराची टेस्ट ही की टीम के साथ मैदान में उतरेंगे ऑस्ट्रेलियाई कप्तान पैट कमिंस। चीफ ऑफ द एयर स्टाफ इंटरनेशनल ओपन सेलिंग चैंपियनशिप। पाकिस्तानी सेलर्स की शानदार कारकर्दगी, चैंपियनशिप जीत ली। इवेंट में 11 ममालिक के सेलर्स की शिरकत। सिंध लिटरेचर फेस्टिवल तमाम तरानाइयों के साथ कराची में इख्तिताम पजीर। इस साल अदबी मेले को मोइंजोदड़ो से मौसूम किया गया। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्टूडियो से खुशामदीद। रात 9 बजे के खबरनामे के साथ मैं हूं शाहिद नसीम। मैं हूं सदफ अली खान। नाज़रीन, खबरों की तफसीर शामिल करेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद। नदियाँ पार पार करके टुकड़े चार चार करके वो चली कहीं दूर कहीं। The intelligent 7-seater Glory 580 Pro, as big as your happiness. शादी के वक्त तो यूं लगता था कि मैं जिम्मेदारियों के बोझ तले ही दब जाऊंगा, लेकिन मैंने और मेरी बीवी ने बाहमी मुशावरत से अपनी छोटी सी फैमिली की बुनियाद मुनासिब वक्फे, माँ और बच्चे की सेहत पे रखी। इसलिए मेरी लाइफ तो सेट है। मुफ्त मशवरे और काबिल भरोसा सहूलियात की हुसूल के लिए मुफ्त कॉल करें। महकमा बहबूद आबादी, हुकूमत पंजाब। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं कि 25 साल से चोरों और डाकुओं के खिलाफ जद्दोजहद कर रहा हूं। एक दूसरे का पेट फाड़ कर करप्शन का पैसा निकलवाने वाले आज फिर इकट्ठे हो गए। सियासी शोबदाबाज अरकान के ज़मीर खरीद रहे हैं। मालाकंद डिवीजन की तहसील दरगई में जलसे से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि कौम पर लाजिम है कि वो हक, सच और अच्छाई का साथ दे। रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद नवीद हसन। चलो चलो इमरान के साथ, चलो चलो इमरान के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान। जज्बा तो हिम्मत नहा। वज़ीर आज़म ने कहा कि छांगा मांगा और मरी की सियासत के दिन चले गए। सोशल मीडिया ने कौम के बच्चे बच्चे को बाशऊर बना दिया है। पाकिस्तान के बड़े बड़े नामवर डाकू वो सब इकट्ठे हो गए हैं। दूसरी तरफ वो लोग हैं जिन्होंने 25 साल इन डाकुओं के खिलाफ जद्दोजहद की है। मुल्क पे फैसला कुन वक्त आ गया। चोरी का पैसा जमा करके हमारे MNA के ज़मीर की कीमत लगा दी है, खरीदने की कोशिश कर रहे हैं। कोई भी अल्लाह का दीन आपको इजाजत नहीं देता अपने ज़मीर को बेचने के लिए। ये वो टाइम आ गया है कि आप फैसला करें। आप किधर खड़े हैं? अगर आपने अपने माशरे को बचाना है और ऊपर अजीम मुल्क बनाना है तो आपने बदी के खिलाफ खड़े होना है, जहाद लड़नी है। वज़ीर आज़म ने कहा कि तहरीक इंसाफ के मुनहरफ अरकान वापस आ जाएं, उन्हें माफ कर दूंगा। आज मैं आपको पैगाम दे रहा हूं कि मैं आपको माफ कर दूंगा, वापस आ जाए। हम सबसे गलतियां हो जाती हैं। अल्लाह रहमान और रहीम है, माफ करने वाला है। मैं क्या चाहिए? मैं तो जिस तरह का बाप की तरह हूं। बाप अपने बच्चों की गलतियां माफ कर देता है। लोगों ने आपको माफ नहीं करना, क्योंकि लोग ये जो 3 स्टूजेस हैं इनकी शक्लें जानते हैं 35 सालों से। ये 35 सालों से चोरी कर रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि मुआशरे जंगों से नहीं, बुरी इखलाकियात से तबाह होते हैं। कौम की इखलाकियात खत्म हो जाए तो वो मेहनत करना छोड़ देती है। नून लीग वालों, तुमने तो आसिफ जरदारी को 2 दफा जेल में डाला है चोरी पे। और पीपल्स पार्टी वालों, आपने तो सारे नवाज शरीफ के ऊपर केस बनाए हुए चोरी के।
اور شہباز شریف آپ نے جب پیٹ پھاڑ کے زرداری کا پیسہ نکالنا تھا تو وہ چوری کا پیسہ تھا نا. فضل الرحمان آپ کو ڈیزل کا خطاب تو نون لیگ نے دیا تھا. وزیر اعظم نے کہا کہ گزشتہ 30 سال میں وہ کام نہیں ہوئے جو ہم نے 3.5 سال میں کیے. ہمارے اقدامات سے روزگار کے مواقع بڑھیں گے. ریکو ڈک آج ہم نے معاہدہ کیا, اس سے کیا ہوگا؟ پہلے تو 2000 ارب روپے کی تلوار چلی گئی. دوسرا وہ اب آ کے پاکستان میں 9 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ کرنے آ رہے ہیں جو اس ملک کی تاریخ کی سب سے بڑی انویسٹمنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ بعض میڈیا ہاؤسز جمہوریت کے خلاف کام کر رہے ہیں مگر عوام بہتر سمجھتے ہیں. میڈیا کا کام ہوتا ہے لوگوں کو شعور پیدا کرے. امر بالمعروف سب سے زیادہ ضرورت اور ذمہ داری میڈیا کی ہوتی ہے. کئی میڈیا ہاؤسز کے اوپر پیسہ چل رہا ہے اور کئیوں کے اوپر باہر سے پیسہ چل رہا ہے, تو یہ وہ ڈاکوؤں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. قوم آپ کو دیکھ رہی ہے. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ عوامی مفادات پر مبنی خارجہ پالیسی حکومت کی اولین ترجیح ہے. انہوں نے کہا کہ ریاست مدینہ کی طرز پر ملک کو اسلامی فلاحی ریاست بنانے کے لیے کوشاں ہیں. آپ کا بلدیاتی الیکشن ہو رہا ہے, انشاءاللہ مجھے پوری طرح امید ہے اس جماعت کے ساتھ آپ چلیں گے جو اس ملک کی ایک آزاد فورن پالیسی کے ساتھ کھڑی ہے. جلسے سے رکن قومی اسمبلی جنید اکبر نے بھی خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ ہمیں وزیر اعظم عمران خان پر اعتماد ہے, قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے. محمد حمید اظہر, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر نے قومی اسمبلی کا اجلاس 25 مارچ بروز جمعۃ المبارک دن 11 بجے پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں طلب کر لیا ہے. اسپیکر نے یہ اجلاس اپوزیشن کی جمع کرائی گئی ریکوزیشن پر آئین کی شیخ 54(3) اور شیخ 254 کے تحت طلب کیا ہے. یہ قومی اسمبلی کا 41واں اجلاس ہوگا. وزیر اعظم عمران خان نے بیرک گولڈ کارپوریشن کے ساتھ ریکیٹک کا نیا معاہدہ ہونے پر پوری قوم خصوصاً بلوچستان کے عوام کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ بلوچستان کے لیے ایک تاریخی دن ہے. معاہدے کی تقریب کے موقع پر وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ معاہدہ نہ صرف بلوچستان صوبے کی ترقی اور خوشحالی کا ضامن ہوگا بلکہ صوبے کے لوگوں کے معیار زندگی میں بھی بہتری آئے گی. ریکیٹک کا نیا معاہدہ 10 سال کی قانونی جنگ اور مذاکرات کے بعد طے پایا ہے جو وفاقی حکومت, بلوچستان اور کینیڈا کی کمپنی کے مابین طے پایا ہے. 50% شیئرز بیرک گولڈ جبکہ 50% پاکستان کے ہوں گے. وفاقی اور صوبائی حکومت کا حصہ برابر ہوگا. اس سے پہلے بیرک گولڈ کارپوریشن کے وفد نے وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی جس میں کینیڈا کی ہائی کمشنر ونڈے گلمور بھی موجود تھیں. وفاقی وزراء کہتے ہیں کہ ریکیٹک معاہدے میں تاخیر سے ملک کو معاشی نقصان پہنچا جبکہ بیرک گولڈ کے ساتھ معاہدے سے ملک کی ترقی کے نئے دور کا آغاز ہوگا. وفاقی وزراء شوکت ترین, حماد اظہر اور وزیر اعلیٰ بلوچستان کی اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کی تفصیل بتا رہے ہیں یاسر حسین. وفاقی وزیر خزانہ شوکت ترین نے اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کے دوران کہا کہ ریکیٹک دنیا میں سونے اور تانبے کی بڑی کان ہے جس کی مجموعی مالیت 100 ارب ڈالر سے زائد ہے. 50% اب جو ہے وہ بیرک کے پاس ہے, 25% جو ہے وہ ہم نے بلوچستان کی حکومت کو دیا ہے اور 25% جو ہے وہ ہماری جو گورنمنٹ کی اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں وہ اس میں حصے دار ہوں گی. اس سے یہ ہوا کہ ایک تو 11 ارب ڈالر کا جو ہے ہمارے اوپر جو ایک قسم سے ایوارڈ تھا وہ نلیفائی ہو گیا. بیرک جو ہے اور اس کے پارٹنرز جو ہیں وہ $10 بلین اس میں خرچ کریں گے, انویسٹ کریں گے. وفاقی وزیر توانائی حماد اظہر کا کہنا تھا کہ معاہدے سے ملک میں 10 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری ہوگی. آج ریکوڈک مائنز جو کہ دنیا کا اس وقت ایسٹیمیٹ کیا جاتا ہے کہ سونے کا اور کاپر کا جو سب سے بڑا دنیا کا ریزرو ہے اس کا ایکسٹریکشن کا دروازہ کھل گیا ہے. پاکستان کو جو ڈیمیجز ایوارڈ ہونے والے تھے اور پاکستان کی حکومت کی بیرون ملک پراپرٹی اٹیچ کرنے کے لیے جو کارروائیاں ہو رہی تھیں وہ سب اب ختم ہو جائیں گی. ایک پھنسا ہوا مسئلہ جو پچھلی حکومتوں نے ایک پیدا کیا اس کو الحمدللہ وزیر اعظم عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے نپٹایا. وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو نے میڈیا کو بتایا کہ یہ عظیم منصوبہ بلوچستان کو دنیا بھر سے جوڑے گا. بہت بڑا ایک گیم چینجر ایک ایگریمنٹ آج ہوا ہے. انشاءاللہ فیوچر میں بلوچستان ترقی اور انویسٹر کا ایک میدان ہوگا. ریکوڈک معاہدے پر دستخط کے بعد بیرک گولڈ کمپنی کے صدر مارک بریسٹو کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا کہ ریکوڈک پر فیصلے میں 10 سال کی تاخیر کا نقصان سرمایہ کاروں اور ہماری نسلوں کو پہنچا.
इस मौके पर मार्क ब्रिस्टो का कहना था कि माजी को बुलाकर मुस्तकबिल की जानिब एक अच्छे सफर का आगाज करने जा रहे हैं। बलूचिस्तान काबीना ने रेकोडिक मंसूबे के मायदे की मंजूरी दे दी है। वज़ीर आला बलूचिस्तान की सदारत में होने वाले अजलास को रेकोडिक मंसूबे से बलूचिस्तान को हासिल माली फवाइद से आगाह किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने ट्वीट में माहिदे पर कौम को मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि 10 साल की कानूनी जंग के बाद मुज़ाकरात से माहिदा तय पाया है। माहिदा तरक्की के नए दौर में दाखिले का रास्ता साबित होगा। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि चाहता हूं कि 27 मार्च को इस्लामाबाद के जलसे आम में अवामी शिरकत के पिछले तमाम रिकॉर्ड्स टूट जाएं। एक ट्वीट में उनका कहना था कि हम हक के साथ खड़े हैं और सियासी माफियाज की जानिब से अपना चोरी का माल बचाने के लिए अहले सियासत के ज़मीरों की ऐसी काबिल शर्म नीलामी की मजम्मत करते हैं। वज़ीर आज़म ने 27 मार्च को डी चौक पर होने वाले अम्र बिल मारूफ के उन्वान से मंसूब जलसायाम का लोगो भी शेयर किया। तहरीक इंसाफ ने वफाकी दारुल हुकूमत में 27 मार्च के तारीखी अम्र बिल मारूफ जलसे के इनकाद की तैयारियों के हवाले से इस्तकबालिया कैंप्स लगाने का आगाज कर दिया है। इब्तदाई तौर पर आपारा, कराची कंपनी और G11 में इस्तकबालिया कैंप्स लगाए गए हैं। शहर में नुमाया मकामात पर बड़ी बड़ी स्क्रीनें भी नस्ब की जा रही हैं। तहरीक इंसाफ की सियासी जद्दोजहद, वज़ीर आज़म के इस्लामोफोबिया के खिलाफ तारीखी खिताब और हुकूमत के फलाही इक़दामात की तशहीर की जा रही है। नाज़रीन, मज़ीद कुछ खबरें शामिल करते हुए आपको बताते चलें कि वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा है कि OIC इजलास नाकाम बनाने का बयान गैर जिम्मेदाराना है। साम्राज्य अनाज से पाकिस्तान की बदलती हुई आज़ाद खारजा पॉलिसी के खिलाफ साजिशों में मसरूफ हैं। ये बात उन्होंने इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कही। फहद जावेद की ये रिपोर्ट देखिए। इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा कि OIC कॉन्फ्रेंस को नाकाम बनाने की कोशिश करने की बात करने वालों का फेल अफसोसनाक है। उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो जरदारी अपनी शक्ल देखें कि वो असेंबली में धरना देंगे। बिलावल जो है वो जिसके अभी दूध के दांत नहीं टूटे सियासत में, वो कह रहा है कि हम धरना देंगे। शक्ल देखो अपनी। और OIC के खिलाफ देंगे आप। OIC जिसमें के 500-600 लोग आ रहे हैं और सारी दुनिया में इस्लामी मुल्कों का फ़लस्तीन, अफ़गानिस्तान, कश्मीर तय हो रहा है। लानत है आप पे, 3 दफ़ा लानत भेजता हूँ जो OIC को नाकाम करने की कोशिश करता है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा कि कल अटॉर्नी जनरल सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान 27 मार्च का जलसा वापस नहीं लेंगे। इमरान खान का एक तारीखी जलसा है और उसी दिन अपोजिशन भी पहुँचेगी। हम दोनों के अलग जलसों के इंतजामात करने के लिए तैयार हैं। दोनों अपनी अपनी जगह का इंतखाब करें, जिसके जो हामी हो वो उस तरफ जाएं। और अगर कोई नुकसान हो गया, जो साम्राज्यी अनासर हैं जो पाकिस्तान की बदलती हुई इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी ला रहा है, उसके खिलाफ अगर कोई साजिश हुई, कोई जानी और माली नुकसान हुआ, तो मैं इन लीडरों के खिलाफ आईनी और कानूनी पर्चा दूंगा। शेख रशीद अहमद ने कहा कि सिंध हाउस वाक़े में मुलविस अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज हो चुका है। आज से अहम सरकारी इमारतों की सिक्योरिटी रेंजर्स के पास होगी। फहद जावेद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर इत्तला चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ अरकान को नोटिस जारी करते हुए 7 रोज में पोजीशन वाज़ेह करने की हिदायत की है। अपने एक ट्वीट में उन्होंने कहा कि हफ्ते बाद उनकी नशस्तों को खाली करार देने की कार्रवाई होगी और तमाम अरकान ताहयात नाअहल होंगे। मखसूस नशस्तों पर नए अरकान नामजद किए जा रहे हैं। मुआविन खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल ने कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान खुददार और निडर लीडर हैं। वो मुल्क की तकदीर बदलने के लिए सियासत में आए। फैसलाबाद में रैली के शुरका से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान मुल्क कौम के मफाद की जद्दोजहद कर रहे हैं। उनकी कोशिशों से अक़वाम मुत्तहिदा में इस्लामोफोबिया के खिलाफ दिन मनाने की करारदाद मंजूर हुई। सिर्फ एक दिन के नोटिस पे किस तरीके से फैसलाबाद बाहर निकला है, किस तरीके से फैसलाबाद के नौजवानों ने, छोटे बच्चों ने, बुजुर्गों ने बबांगे दोहल कहा है कि राजा रियाज गद्दार है। इससे पहले डॉक्टर शहबाज गिल की क़यादत में वज़ीर आज़म से इजहार यकजहती और PTI के मुनहरिफ अरकान असेंबली के खिलाफ रैली निकाली गई, जिसमें शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रैली इकबाल स्टेडियम से शुरू होकर जेल रोड और सरगोधा रोड से होती हुई मिल्लत चौक पर खत्म हुई। वज़ीर आज़म इमरान खान से इजहार यकजहती के लिए जहलम में तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने बड़ी रैली निकाली। रैली के शुरका का कहना था कि अवाम वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ हैं।
انہوں نے کہا کہ سامراجی طاقتیں پاکستان کی آزاد خارجہ پالیسی کو ناکامی سے دوچار کرنا چاہتی ہیں۔ پیٹ پھاڑنے کی باتیں کرنے والے آج ایک دوسرے کو دعوتیں کھلا رہے ہیں۔ شرکاء نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان عوام کی حمایت سے تحریک عدم اعتماد کو ناکام بنائیں گے۔ اس موقع پر ریلی کے شرکاء نے وزیر اعظم کی حمایت میں نعرے بھی لگائے۔ ڈسٹرکٹ جہلم کی عوام جو ہے وہ امڑ آئی ہے۔ یہ میسج ہے ان ٹرن کوٹس کو کہ عوام نے جو ہے وہ عمران خان پہ اعتماد کر کے آپ کو ووٹ دیا تھا، یہ جو امانت ہے یہ عمران خان صاحب کی ہے، اس میں ہم خیانت نہیں ہونے دیں گے۔ ہم چوروں، لٹیروں، ڈکیتوں سے پاکستان کو ہمیشہ کے لیے عمران خان کی قیادت میں چھٹکارا حاصل کریں گے۔ عمران خان صاحب کا مشن جو ہے وہ پاکستان کو مضبوط بنانا ہے، اس لیے عمران خان صاحب کا ہر پاکستانی کو ساتھ دینے کے اس ٹائم پہ ان کے فرض ہے۔ عمران خان صاحب ماشاءاللہ ہمارے ملک کے لیے بہت بہتر کر رہے ہیں، انشاءاللہ ان کو 5 سال پورے کرنا چاہیے۔ ہم لوگ آج جہلم میں عمران خان کے ساتھ سارے یکجہتی کے لیے نکلے ہیں اور ہماری پوری امید ہے کہ انشاءاللہ عمران خان صاحب جیسے پہلے ساری مشکلوں سے نکلے ہیں، اس بار بھی وہ اس مشکل سے بڑے آرام سے نکل جائیں گے۔ ہم فواد صاحب کی قیادت میں بالکل عمران خان کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ بھرپور طریقے سے ان کو سپورٹ کریں گے۔ عمران کے لیے انشاءاللہ ہم سب باہر ہیں اور یہ چھوٹی سی چیز ہے، عمران کو تو عادت ہے ماشاءاللہ ہر مشکل سے نکلنے کی۔ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں اور عمران خان کے ساتھ کھڑے ہونے کا وقت ابھی ہے۔ پورے پاکستان کو چاہیے کہ اپنے ملک کی خاطر عمران خان کا ساتھ دیں۔ جہلم پورے نے ثابت کر دیا ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں، اور 2018 میں بھی جہلم نے ثابت کیا تھا کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں، اور آج بھی بھرپور لوگوں نے شرکت کی۔ جہلم کی غیور عوام نے 2018 میں بھی کلین سویپ کیا تھا جہلم سے، یہاں سے پی ٹی آئی نے، اور ثابت کیا تھا کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں۔ آج بھی جہلم کی عوام نے یہ ثابت کیا ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اپوزیشن جماعتوں نے وزیراعظم کی مقبولیت اور کامیابیوں پر اپنا سیاسی مستقبل تاریک دیکھ کر واویلا شروع کر دیا۔ اپوزیشن کو کرارا جواب دینے کے لیے پی ٹی آئی کے ورکرز نے سوشل میڈیا محاذ سنبھال لیا۔ یہ رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ نہ آج تک عمران خان کسی کے سامنے جھکے اور نہ وہ کس قوم سے کسی کے سامنے جھکنے دے گا۔ یہ الفاظ وہ وعدہ ہے جس کے باعث وزیر اعظم عمران خان کروڑوں دلوں کی دھڑکن بنے ہوئے ہیں اور ملک کے نوجوان وزیر اعظم عمران خان کے دیوانے ہیں۔ اپوزیشن ٹولے کے مقابلے میں محب وطن حلقے وزیر اعظم کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر کھڑے ہیں۔ خان صاحب، میں صرف آپ کو اتنا کہنا چاہتا ہوں، ہم کھڑے تھے، ہم کھڑے ہیں، ہم کھڑے رہیں گے۔ عام لوگوں کے ساتھ ساتھ شوبز ستاروں نے بھی سیاسی نیلام گھر سے برآمد ہونے والے منحرف ارکان کو دو ٹوک جواب دیا کہ ہر طبقہ وزیر اعظم کے ساتھ ہے۔ اب کارو نہ دھونا غضب ڈھک گیا۔ عمران بالکل ٹھیک کر رہا ہے۔ ذاتی مفاد کے سائے میں پلے سیاست دانوں نے او آئی سی اجلاس کو سبوتاج کرنے کی بات کی تو وزیر اعظم عمران خان کے حامیوں نے سوشل میڈیا پر پوزیشنیں لے لیں۔ وزیر اعظم کی نیک نیتی اور ایمانداری پر یقین رکھنے والے حلقوں نے اپنے لیڈر کو پیغام دیا ہے کہ قدم بڑھاؤ عمران خان، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ محمد امنان، پی ٹی وی نیوز۔ ناظرین، عوام نے برملا اس بات کا اظہار کیا ہے کہ وہ ضمیر فروشی کی سیاست کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیں گے۔ سندھ ہاؤس میں چند روز سے جاری سیاسی خرید و فروخت کے رجحان کو یکسر مسترد کرتے ہوئے عوام نے شدید رد عمل ظاہر کیا ہے۔ محمد سفیان کی رپورٹ دیکھیے۔ جب کوئی سیاسی پارٹی اپنی مخالف پارٹی کے ارکان کو شہرت، عہدے اور پیسے کا لالچ دے کر اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کرتی ہے، اسے سیاسی ہارس ٹریڈنگ کہا جاتا ہے۔ ایسی ہی حکمت عملی کا مظاہرہ کرتی اپوزیشن جماعتیں اپنے ذاتی مفاد کی خاطر اوچھے ہتھکنڈے اپنائے ہوئے ہیں۔ ملک و قوم کی ترجیحات اور مفاد کو بالا طاق رکھتے ہوئے اختیارات کی ہوس میں ڈوبی اپوزیشن جماعتیں ہر حربہ آزما رہی ہیں، لیکن عوام ایسے مفاد پرستوں کی سیاست کو مسترد کر چکی ہے۔ جی، یہ جو سی ہارس ٹریڈنگ کی سیاست ہو رہی ہے، لوگوں کو چاہیے اس چیز سے باز رہیں۔ جمہوریت میں یہ چیزیں اچھی نہیں لگتی۔ یہ جو ملک میں پیسوں کی سیاست ہو رہی ہے اور یہ جو ہارس ٹریڈنگ ہو رہی ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے۔ یہ ہمارے آئین کے بالکل خلاف ہے۔ جو ہے پیسوں کا لین دین سیاست میں ختم ہونا چاہیے۔ کسی بھی مہذب معاشرے میں سیاست میں خرید و فروخت کو معیوب سمجھا جاتا ہے۔ موجودہ اپوزیشن کی سیاست معاشرے میں ایسے ہی منفی رجحان کو پیدا کر رہی ہے، لیکن عوام خصوصاً نوجوان نسل ایسی سیاست سے تنگ آ چکے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ایسے چہروں کو بے نقاب کیا جائے جو اپنے ذاتی مفاد کی خاطر اپنا ضمیر بیچ ڈالتے ہیں۔ ہارس ٹریڈنگ بند ہونی چاہیے۔ اس کے لیے جو ہے وہ صرف کارروائی عمل میں لانے سے تو شاید یہ نہ ہو سکے۔ You need to have, some kind of legislation. وہ بننی چاہیے اور وہ میرا خیال ہے آج سے پہلے ہی سٹارٹ ہو جانی چاہیے تھی۔ موجودہ حالات میں سندھ ہاؤس میں جاری خرید و فروخت نے چھانگا مانگا کی سیاست کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کی ہے۔
लेकिन आलमी मंजरनामे पे बदलती सूरत हाल के पेश नज़र मुल्क ऐसी सियासत का मुतहम्मिल नहीं हो सकता जिससे अमन और तरक्की के सफ़र में रुकावटें डाली जाएं। मोहम्मद सुफियान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि इस्लामी ताउन तंजीम के वज़ीर ख़ारजा काउंसिल के इजलास का कामयाब इनकाद चाहते हैं। इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बिलावल भुट्टो ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत के लिए बेपनाह कुर्बानियाँ दी हैं। हमारी तीसरी नस्ल अवाम के हकूक़ की जिद्दोजहद जारी रखे हुए है। हम ताबाबद सैयो तगैयुर के वली है, हम मुस्तफवी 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 है, हम मुस्तफवी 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 है, मुस्तफवी है। इस्लामी ताउन तंजीम के वज़ीर ख़ारजा काउंसिल का अहम तरीन और तारीखी इजलास 22 और 23 मार्च को इस्लामाबाद में हो रहा है। कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए वज़ीर ख़ारजा की आमद का सिलसिला जारी है। वज़ीर आज़म ने वज़ीर ममलकत इत्तलात फ़ारूक हबीब को रुकन मुल्कों के वज़ीर ख़ारजा के इस्तक़बाल के लिए वज़ीर बराए मेहमानदारी नामज़द किया है। मिस्र के वज़ीर ख़ारजा सामे शकरी इजलास में शिरकत के लिए इस्लामाबाद पहुँच गए हैं। नुमाइंदा ख़ुसूसी हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफी ने मुआज़्ज़िज़ मेहमान का इस्तक़बाल किया। एयरपोर्ट पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफी ने कहा कि पाकिस्तान और मिस्र के बाहमी ताल्लुकात मजबूत बुनियादों पर उस्तवार हैं। मिस्र के वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि ये दौरा ख़ुसूसी अहमियत का हामिल है जिससे बाहमी ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। इंडोनेशिया के नायब वज़ीर ख़ारजा अब्दुल कादिर जिलानी भी OIC इजलास में शिरकत के लिए इस्लामाबाद पहुँच गए। वज़ारत ख़ारजा के हुकाम ने उनका इस्तक़बाल किया। इस्लामाबाद में होने वाले इस्लामी ताउन तंजीम के वज़ीर ख़ारजा काउंसिल इजलास के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और वज़ीर ममलकत इत्तलात फ़ारूक हबीब ने पार्लियामेंट हाउस का दौरा किया और इंतज़ामात का जायज़ा लिया। तफसील के लिए नम्रा सुहेल की रिपोर्ट में मुलाहिज़ा कीजिए। चंद ही माह में इस्लामी ताउन तंजीम के इजलास की दूसरी बार मेज़बानी करना पाकिस्तान के लिए किसी एजाज से कम नहीं। दुनिया की दूसरी बड़ी तंजीम और इस्लामी दुनिया की तर्जुमान OIC वज़ीर ख़ारजा के 48वें इजलास के लिए तमाम तर तैयारियां मुकम्मल हैं और मुअज़्ज़िज़ मेहमानों के लिए इंतज़ामात को हतमी शक्ल दे दी गई है। क़याम पाकिस्तान के 75 साल मुकम्मल होने के मौके पर होने वाले वज़ीर ख़ारजा इजलास 22 और 23 मार्च को पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में इत्तेहाद, इंसाफ और तरक्की के लिए शराकत दारी के मौजू के साथ हो रहा है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने इजलास के हवाले से की जाने वाली तैयारियों का जायजा लेने के लिए पार्लियामेंट हाउस का दौरा किया। वज़ीर ख़ारजा ने कॉन्फ्रेंस हॉल के मुख्तलिफ हिस्से देखे और इंतजामात को सराहा। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान की खुसूसी हिदायत पर OIC वज़ीर ख़ारजा काउंसिल के 48वें इजलास में शिरकत के लिए आने वाले मेहमान वज़ीर ख़ारजा और दीगर वफूद की सहूलत के लिए तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। इत्मीनान हुआ देखकर कि इंतजामात जो हैं वो तसल्ली बख्श हैं, लोग तैयार हैं। 48वां इजलास जो है वो तारीख़ी नौइयत का है और ये अपनी अहमियत ख़ुद हासिल कर पाएगा। लोगों की बेपनाह दिलचस्पी है, पूरी कौम की नज़रें लगी हुई हैं और पाकिस्तान के लिए ये बहुत बड़ा एज़ाज़ है कि यके बाद दीगर हमें 2 दफ़ा ये शर्फ हासिल हुआ कि हम OIC के वज़ीर ख़ारजा की मेज़बानी कर रही हैं। 48वें वज़ीर ख़ारजा इजलास के लिए किए जाने वाले इंतजामात का जायजा लेने के लिए वज़ीर मुमलिकत इत्तलात व नशरियात फ़ारूक हबीब ने भी पार्लियामेंट हाउस का दौरा किया। वज़ीर मुमलिकत इत्तलात मरकजी कॉन्फ्रेंस हॉल, वफूद की सहूलत के लिए बनाए गए काउंटर्स, मेडिकल सेंटर, मीडिया सेंटर और मुख्तलिफ मीटिंग रूम्स में गए, जहाँ उन्हें इंतजामात से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी गई। फ़ारूक हबीब ने पार्लियामेंट हाउस में की जाने वाली तैयारियों और इंतजामात को सराहा। OIC वज़ीर ख़ारजा के 48वें इजलास की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। इस्लामाबाद में OIC वज़ीर ख़ारजा का दूसरी दफ़ा इजलास होना यकीनन पाकिस्तान के लिए सफारती महाज पर बड़ी कामयाबी है। नम्रा सुहेल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। मिस्र के वज़ीर ख़ारजा सामे हसन शौकरी ने वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात की और मुख्तलिफ शोबों में 2 तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ समेत अहम इलाक़ाई और आलमी अमूर पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर ख़ारजा ने फ़लस्तीन में जंगबंदी के लिए किए जाने वाली काविशों में मिस्र के किरदार की तारीफ़ की और दोनों बरादरी ममालिक के मुंतखब नुमाइंदों के दरमियान पार्लिमानी रवाबित के फ़रोग़ की ज़रूरत पर जोर दिया। दोनों वज़ीर ख़ारजा ने 2 तरफ़ा तिजारत बढ़ाने के अज़्म का इजहार किया।
OIC کا اجلاس منگل سے اسلام آباد میں شروع ہو رہا ہے اور اس اہم اجلاس کی تیاریوں کے حوالے سے دیکھتے ہیں یہ خصوصی رپورٹ۔ اسلامی تعاون تنظیم اقوام متحدہ کے بعد دنیا کی دوسری بڑی بین الاقوامی تنظیم ہے۔ OIC وزرائے خارجہ کونسل کے اب تک 47 اجلاس منعقد ہو چکے ہیں۔ پاکستان 1970، 1980، 1993 اور 2007 میں 4 اجلاسوں کی میزبانی کر چکا ہے، جبکہ 1974 میں تاریخی اسلامی سربراہ کانفرنس لاہور میں ہوئی۔ اسلامی تعاون تنظیم کی بنیاد 1969 میں رکھی گئی، جس کا صدر مقام سعودی عرب کے شہر جدہ میں قائم ہے۔ OIC وزرائے خارجہ کونسل کے اب تک 17 غیر معمولی اجلاس ہو چکے ہیں۔ 1994 میں پاکستان مقبوضہ کشمیر پر OIC کے رابطہ گروپ کی تشکیل میں کامیاب ہوا۔ پاکستان نے 1997 میں اسلامی تعاون تنظیم کے غیر معمولی اجلاس کی میزبانی کی۔ پاکستان نے OIC میں اسلاموفوبیا اور اسلامی مقامات کے تحفظ پر بھی قراردادیں پیش کیں۔ OIC کے فیصلوں پر عمل درآمد کا جائزہ لینے کے لیے ہر سال اجلاس ہوتا ہے۔ پاکستان، سعودی عرب، ترکی، افغانستان، ایران، انڈونیشیا، ملائیشیا، اردن، کویت، لبنان، لیبیا، الجزائر، چاڈ، مصر، یمن، سوڈان، صومالیہ، فلسطین، مراکش، نائجیریا OIC کے بنیادی ارکان میں شامل ہیں۔ ناظرین، خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ ساتھ رہیے گا۔ ओ नदियाँ पार पार करके टुकड़े चार चार करके वो चली कहीं दूर कहीं। इतनी पुरानी है मेरी ये कहानी के अफसानों में भी नहीं रही। The intelligent 7-seater Glory 580 Pro, as big as your imagination. ویلکم بیک۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ مسلم امہ کو متحد کرنے کی کوششوں میں پاکستان کی ایک اور کامیابی، اسلامی تعاون تنظیم وزرائے خارجہ کونسل کے اس اہم اجلاس کو مسلم امہ کی آواز قرار دیا جا رہا ہے۔ مریم ملک کی رپورٹ ملاحظہ کیجیے۔ پاکستان اقوام متحدہ اسلامی ممالک کی تنظیم OIC اور مسلم امہ کا اہم رکن، مغرب کی جانب سے مسلمانوں کے خلاف اشتعال انگیزی پر مسلم امہ کو متحد کرنے کے لیے پاکستان نے جہاں کئی اقدامات کیے، وہیں اپنی سفارتی کوششوں کو بروئے کار لا کر اسلاموفوبیا کے خلاف اقوام متحدہ میں قرارداد اور اسلاموفوبیا کا عالمی دن منانے کی منظوری حاصل کی۔ قرارداد کی منظوری سے اقوام متحدہ نے بالآخر دنیا کو درپیش سنگین چیلنج کو تسلیم کر لیا ہے، جس کا مقصد اسلاموفوبیا، مذہبی علامات اور طریقوں کا احترام اور مسلمانوں کے خلاف منظم نفرت انگیز تقریر اور امتیازی سلوک کو کم کرنا ہے۔ پاکستان کی میزبانی میں 22 اور 23 مارچ کو OIC وزرائے خارجہ کونسل کا 48واں اجلاس 22 مارچ کو اسلام آباد میں منعقد ہوگا، جس میں 57 کے قریب ممالک شریک ہوں گے۔ سفارتی ذرائع کے مطابق OIC وزرائے خارجہ اجلاس میں تمام وزراء اپنی شرکت کی تصدیق کر چکے ہیں۔ اجلاس میں متعدد قراردادیں پیش کی جائیں گی، جس میں مسئلہ کشمیر و فلسطین بھی شامل ہیں۔ اس وقت دنیا بھر میں مسلم امہ کو جن چیلنجز کا سامنا ہے اور ان چیلنج سے کیسے نمٹنا چاہیے، اس پر تمام ممالک کے وزرائے خارجہ بات کریں گے۔ مریم ملک، PTV نیوز، اسلام آباد۔ اسلامی تعاون تنظیم کا بانی رکن پاکستان مسلم امہ کا اہم ترین ملک ہونے کی حیثیت سے اقوام عالم میں مسلمان ممالک کی مؤثر آواز ہے۔ OIC کی تاریخ اور اس میں پاکستان کے کردار کے بارے میں دیکھتے ہیں نمرہ سہیل کی رپورٹ۔ 1969 میں قائم ہونے والی دنیا کی سب سے بڑی بین الحکومتی تنظیم OIC دنیا بھر کے اسلامی ملکوں کے آپس میں تعاون اور ایک دوسرے کی امداد کے بنیادی نظریے پر قائم ہوئی۔ اسلامی تعاون تنظیم دنیا بھر میں دہشت گردی کے خاتمے، اسلاموفوبیا، ناقص طرز حکمرانی اور اقتصادی عدم مساوات سمیت اہم عالمی اور علاقائی مسائل کے حل اور بین الاقوامی طرز پر انسانی امداد کے لیے بھی سرگرم ہے۔ OIC کا پہلا سربراہی اجلاس 1969 جبکہ وزرائے خارجہ کا پہلا اجلاس 1970 میں منعقد ہوا۔ بانی رکن کی حیثیت سے پاکستان کا کردار اسلامی تعاون تنظیم کے رکن ممالک اور دیگر ملکوں کے درمیان تعاون اور شراکت داری کے لیے تعمیری رہا ہے۔ پاکستان نے اسلامی تعاون تنظیم کے قیام سے اب تک
तमाम इजलासों में बामायनी शिरकत के जरिए इस बात को यकीनी बनाया कि उम्मा का मुकदमा दुनिया भर में एतमाद और सिफारती ताकत के साथ लड़ा जाए। पाकिस्तान समझता है कि इस्लाम की हकीकी तस्वीर के तहफ़्फ़ुज़ और तहजीबों और मज़ाहिब के दरमियान मुकालमे की हौसला अफजाई आज के दौर में सबसे अहम है। इसके साथ साथ मुसलमान मुल्कों में साइंस और टेक्नोलॉजी के फ़रोग़ और तरक्की समेत इन शोबों में रुकन ममालिक के दरमियान तहकीक और ताउन की हौसला अफजाई भी ज़रूरी है। दुनिया के 4 बर्रे-आज़मों के 57 ममालिक के 1.5 अरब मुसलमानों की आवाज़ इस्लामी ताउन तंजीम अपनी कॉन्फ्रेंसेस में हमेशा फ़लस्तीन, मसला कश्मीर समेत गैर मुस्लिम ममालिक में मुकीम मुस्लिम अक़लियतों की हिमायत करती है। पाकिस्तान ने ख़ुसूसी तौर पर मौजूदा दौरे हुकूमत में इस्लामोफोबिया समेत मुसलमानों को दरपेश तमाम चैलेंजेस पर भरपूर आवाज़ बुलंद की। पाकिस्तान ने इस्लामी ताउन तंजीम के साथ मिलकर इस्लामोफोबिया के खिलाफ आलमी सतह पर दिन मनाने की करारदाद पेश की, जो न सिर्फ मंजूर हुई बल्कि दुनिया भर में वज़ीर आज़म की कोशिशों के नतीजे में अब हर साल 15 मार्च इस्लामोफोबिया के खिलाफ आलमी दिन के तौर पर मनाया जाएगा। गुज़श्ता बरस दिसंबर में OIC वज़रा ख़ारजा के गैर मामूली इजलास के कामयाब इनकाद के बाद अब इस्लामी ताउन तंजीम के वज़रा ख़ारजा के 48वें इजलास की ख़ास अहमियत इसलिए भी है कि ये पाकिस्तान की 75वीं सालगिरह के मौके पर मुनक़िद हो रहा है। नमरा सुहेल, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद। मकबूजा जम्मू कश्मीर में सिख बिरादरी का कहना है कि भारत की खुफिया एजेंसियों ने छठी सिंहपुरा और कत्लेआम के ऐसे दीगर वाक़यात कश्मीर की आज़ादी की तहरीक को दबाने के लिए करवाए हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक मकबूजा जम्मू कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले सिख रहनुमाओं ने बेईमाना कत्लेआम की 22वीं बरसी के मौके पर कहा कि भारतीय एजेंसियों ने RSS के दहशतगर्दों के साथ मिलकर ज़िला इस्लामाबाद के इलाके में 35 बेगुनाह सिखों को कत्ल किया था। उन्होंने कहा कि इससे कबल भारतीय एजेंसियां तनाज़े कश्मीर को फ़िरक़ा वाराना रंग देने के लिए पंडित बिरादरी को वादी कश्मीर से नकल मकानी पर आमादा करने में कामयाब हो चुकी थी। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की क़यादत ने इस्लामाबाद में मुनक्किद होने वाले इस्लामी ताउन तंजीम के वज़रा ख़ारजा काउंसिल इजलास में शिरकत करने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का खैर मक़दम किया है। श्रीनगर से जारी एक बयान में उन्होंने कहा कि इजलास में कश्मीर और फ़लस्तीन को आज़ाद कराने के लिए जामे हिकमत अमली मुरत्तब करेंगे। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर फारूक अब्दुल्ला ने बारामूला के इलाके में एक इज्तिमा से खिताब करते हुए कहा कि कश्मीरी मोदी हुकूमत के मज़मूम मंसूबों को नाकाम बनाने के लिए अपने अंदर इत्तेहाद को मज़ीद मजबूत बनाएं। जनरल KS गिल ने इंकशाफ किया है कि 22 साल कबल सन 2000 में आज ही के दिन साबिक सदर बिल क्लिंटन के दौरे भारत के मौके पर जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में सिख बिरादरी के 35 देहातियों का कत्लेआम किया गया था। जनरल KS गिल, जो इस अफसोसनाक वाक़े की तहकीकात का हिस्सा थे, उन्होंने बताया कि बीजेपी हुकूमत ने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाने के लिए इस हमले की मनसूबाबंदी की थी, जिसका मकसद अमरीका और पाकिस्तान के ताल्लुकात को ख़राब करना और सिखों को कश्मीरियों के खिलाफ करना था। Expose the BJP government, and BJP government wanted to tell Clinton J&K की हो रहा पाकिस्तान दे बरखला प्रोपेगेंडा करना सी। So basically BJP planted this to impress Clinton to help India against Pakistan. ਤੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਕਿਉਂ ਟਾਰਗੇਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜੇ ਕਿ ਉੱਥੇ ਉਹ ਮਾਈਕਰੋ ਮਾਈਨੋਰਿਟੀ ਹੈਗੇ ਨੇ? ਸਿੱਖਾਂ ਜਸਟ ਵਿਕਟਮਸ ਜਾਂ ਵੇ ਰੌਲਾ ਪਾਉਣ ਲਈ ਚਾਹੀਦਾ ਕੁਝ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦ ਇਹ ਰੌਲਾ ਪਿਆ ਫਿਰ ਅਡਵਾਨੀ ਨੇ ਫਿਰ ਆਰਡਰ ਦਿੱਤਾ कि देखो जल्दी से कुछ करो जिससे कन्विंस हो जाए भाई इन्होंने किया था, ये वो पकड़ लो किसी को। इन्होंने 5 इनोसेंट बंदे कश्मीरी पहाड़ के ऊपर जाके मारते। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक यूक्रेन के मुख्तलिफ शहरों से 1 करोड़ से ज़ायद अफराद नकल मकानी कर चुके हैं। मुहाजिरीन के बारे में आलमी इदारे UNHCR के सरबरा फिलिप्पो ग्रांडी ने कहा है कि यूक्रेन और रूस के दरमियान जारी कशीदगी में अपने घर बार छोड़ने वालों की तादाद यूक्रेन की मजमूई आबादी के 1/4 से ज़्यादा है। यूनिसेफ ने एक रिपोर्ट में कहा कि यूक्रेन से 15 लाख से ज़ायद बच्चे करीबी मुल्कों में पनाह लेने पर मजबूर हैं। उन्होंने खबरदार किया कि ये एक ऐसी बहरानी कैफियत है जिससे इंसानी स्मगलिंग और इस्तेहसाल के खतरात दरपेश हो सकते हैं। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन ने चीन पर जोर दिया कि वो यूक्रेन पर रूसी हमले की मजम्मत में मगरबी ममालिक का साथ दे। इससे पहले अमेरिका भी चीन से ऐसा ही मुतालबा कर चुका है। यूक्रेन और अमेरिका को इस बात पर तशवीश है कि चीन मुमकिना तौर पर रूस को फौजी इमदाद भेज रहा है या मॉस्को की मगरबी पाबंदियों में मदद कर रहा है। चीन ने कहा कि वो क़याम अमन का हामी और जंगों का मुखालिफ है और वक्त साबित करेगा कि उसका मौक़िफ़ दुरुस्त है। सऊदी अरब ने गैर वैक्सीन शुदा अफराद को उम्रा करने और मस्जिदुल हराम में नमाज अदा करने की इजाज़त दे दी है। सऊदी अरब की वज़ारत हज व उम्रा ने कहा कि मुल्क में कोरोना वबा में कमी के बाद अब गैर वैक्सीन याफ्ता अफराद भी उम्रा अदा करने और मस्जिदुल हराम में नमाज पढ़ने की इजाज़त से फ़ायदा उठा सकेंगे। वज़ारत के मुताबिक सिर्फ
ان غیر ویکسین یافتہ افراد کو عمرے اور زیارت کی اجازت نہیں ہوگی جو اس سے پہلے کرونا وائرس کا شکار ہوئے۔ وزیر خزانہ شوکت طرین نے کہا کہ معیشت مستحکم بنیادوں پر رواں دوا ہے اور شرح نمو 5% سے زائد رہنے کی توقع ہے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ ترسیلات زر اور برآمدات میں اضافہ جبکہ جاری کھاتوں کے خسارے میں کمی آ رہی ہے۔ تفصیل جانیے رانا افتخار احمد سے ان کی اس رپورٹ میں۔ وزیر خزانہ شوکت طرین نے کہا کہ مہنگائی کے حوالے سے اپوزیشن کا شور عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش ہے، معاشی اشاریت درست سمت میں گامزن ہیں۔ ہماری جو گروتھ ہے وہ سٹرونگ ہے، وہ جو ہم نے کہا کہ ہم 5% گرو کریں گے تو میرے خیال میں 5 کریں گے، ہو سکتا ہے اس سے زیادہ بھی کر لیں کہ ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پچھلے مہینے فیبروری میں وہ $545 ملین ہو گیا، جنوری میں $2.531 بلین تھا۔ ٹوٹل جو اس وقت ایکسپورٹس ہیں وہ $20.6 بلین ہیں اور ریمیٹنسز $20.1 بلین ہے، 15.12 پہ ہے ایس پی آئی والی، اور یہ 36 منتھس کا لو ہے۔ چلی پاؤڈر ہو گیا ہے، یہ دال مونگ وغیرہ یہ جو ہیں یہ ڈراپ ہوئی ہیں، انڈے، شوگر، آلو ڈراپ ہوئے ہیں 9%، لیکن ایک اور چیز ڈراپ ہوئی ہے اور وہ ہے الیکٹریسٹی، یہ جو $5 کا ریلیف پیکج دیا گیا ہے۔ وزیر خزانہ نے کہا کہ اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق خطے میں سب سے زیادہ پاکستانی عوام حکومتی اقدامات سے مطمئن ہیں۔ یونائٹڈ نیشن ہر سال ایک ہیپینس انڈیکس شائع کرتا ہے، پاکستان 75ویں نمبر پہ تھا، اس سال وہ 67 پہ آ گیا۔ اس میں پرسیپشن آف کرپشن، سوشل سپورٹ، فریڈم ٹو میک چوائسز، جی ڈی پی پر کیپٹا، لائف ایکسپیکٹنسی اور جنراسٹی، یہ سارے ایلیمنٹس ہیں جس کے تحت وہ یہ ڈٹرمن کرتے ہیں کہ آپ کی لوگ کتنے خوش ہیں۔ شوکت طرین نے کہا کہ ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کی کوئی کمی نہیں، ڈیزل کا 34 دن کا ذخیرہ موجود ہے، رواں سال گندم کی بہتر پیداوار متوقع ہے۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ یورپی یونین اور امریکہ کو برآمدات کے ساتھ کینیڈا کے لیے بھی ملکی برآمدات ریکارڈ سطح پر رہی۔ کینیڈا کو گزشتہ سال میں 1.25 کروڑ کینیڈین ڈالرز کی اشیاء برآمد کی گئی۔ ذیشان احمد خان رپورٹ کریں گے۔ ملک کی برآمدی ہدف کو حاصل کرنے اور جی ڈی پی کی شرح میں اضافے سے ملکی مصنوعات کو نہ صرف عالمی منڈیوں تک رسائی ملی ہے بلکہ کینیڈا تک پاکستانی مصنوعات پہنچی اور وہاں ان کی طلب میں اضافہ ہوا۔ ان اشیاء میں خوردنی تیل، دالیں اور لکڑی کی برآمدات 6% سے زیادہ رہیں۔ شائن بات ہے کہ اب کینیڈا میں بھی جو ہے ہماری ایکسپورٹس بڑھی ہیں اور $1.25 بلین کی ایکسپورٹ جو ہیں وہ کینیڈا میں جو ہے رجسٹرڈ ہوئی ہیں۔ اس کے بعد یورپین یونین ہے جو 27 ممالک کا بلاک ہے، اس میں بھی ہماری ایکسپورٹ بڑھی ہے۔ پاکستان بڑی تعداد میں چاول، ٹیکسٹائل، مصنوعات، کاٹن یارن اور جیولری کینیڈا کو برآمد کرتا ہے۔ پاکستان بیورو آف کونسل کی رپورٹ کے مطابق کینیڈا پاکستان کا 21واں سب سے بڑا ایکسپورٹ پارٹنر ہے اور دونوں ملکوں کے درمیان 2021 میں دو طرفہ تجارت $1.8 کروڑ امریکی ڈالر سے بھی بڑھ گئی ہیں۔ ایکسپورٹ کی بیوٹی یہ ہوتی ہے کہ اس سے ہمیں 3 چیزیں ملتی ہیں۔ پہلی چیز نئی ملازمتوں کے مواقع، دوسری چیز فارن ایکسچینج ارننگ، اور تیسری چیز جو ہے پھر آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ، تجارتی خسارہ اس سے کم ہوتا جاتا ہے۔ برآمدات میں اضافے سے روزگار کے مواقع میں اضافے کے ساتھ ساتھ جدید مشینری کی درآمدات سے صنعتی ترقی میں بھی اضافہ ممکن ہو سکے گا۔ ذیشان احمد خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ وزیر مملکت اطلاعات و نشریات فاروق حبیب نے کہا ہے کہ جب تحریک انصاف کی حکومت آئی تو کرنٹ اکاؤنٹ کا خسارہ $20 ارب تھا اور 3000 ارب سالانہ قرضوں کی قسطوں کی ادائیگی کرنا تھی۔ فیصل آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فاروق حبیب نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان نے کرونا وبا کے دوران بھی تاجر برادری کو مثالی سہولیات دیں۔ پاکستان کی ٹیکسٹائل ایکسپورٹس 70 سال میں $12 ارب پہ پہنچی تھی، وہ ہمارے 3.5 سالہ دور حکومت میں اس میں دگنا اضافہ ہونے جا رہا ہے اور انشاءاللہ ٹیکسٹائل ایکسپورٹس $21 ارب پر ہوں گی اس سال انشاءاللہ۔ پوری دنیا میں اکانومی کا سرکل بند ہو گیا، لاک ڈاؤن لگ گیا، ہیلتھ سسٹم کے اوپر بوجھ آ گیا، دنیا کا جو ڈیٹ ہے اس کے اندر 13% اضافہ ہوا۔ آپ کی گورنمنٹ، پرائم منسٹر کووڈ-19 کے دوران اپنی بزنس کمیونٹی کے ساتھ جو ہے وہ چٹان بن کے کھڑے ہو گئے۔ ہم پے پیکج لے کر آئے، انتہائی کم انٹرسٹ ریٹ کے اوپر آپ کی لون پیمنٹس کو ڈیفر کیا
آپ کے لیے جو ہے وہ 450 ارب روپے کی پاکستان کی تاریخ میں ایسی سکیم نہیں آئی، ٹف سکیم لے کر آئے جس سے آج نہ صرف نئی مشینری آ رہی ہے، نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہے، بلکہ پاکستان کی جو جی ڈی پی ہے، جو ہماری ایکسپورٹس ہیں، جو پروڈکٹیوٹی ہے، اس کے اندر اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ پرائم منسٹر عمران خان کہیں نہیں جا رہے، یہ اپنی 5 سالہ حکومت بھی پوری کریں گے، اگلے 5 سال بھی پرائم منسٹر عمران خان کے ہوں گے۔ آپ تگڑے ہو کے کام کریں، تگڑے ہو کے ڈیسیژنز لیں، ہم نے ملک پاکستان کو جو ہے وہ ہر صورت آگے لے کے جانا ہے۔ ناظرین، پنجاب حکومت نے رمضان المبارک میں عوام کو سستی اشیاء کی فراہمی کے لیے 8 ارب روپے کا تاریخی پیکج دینے کا اعلان کیا ہے۔ لاہور سے انیس الرحمان کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں عوام کو اشیاء ضروریہ سستے داموں فراہم کرنے کے لیے صوبے بھر میں 317 رمضان بازار لگائے جائیں گے جو 25 شعبان سے فعال ہو جائیں گے۔ ان رمضان بازاروں میں صبح 9 بجے سے لے کر افطار کے وقت تک اشیاء ضروریہ میسر ہوں گی۔ عالمی مہنگائی کے باوجود رمضان بازاروں میں اشیاء کی قیمتیں پچھلے سال کے نرخوں پر ہی دستیاب ہوں گی۔ زرعی فیئر پرائس شاپس پر آلو، پیاز اور ٹماٹر سمیت دوسری سبزیاں عام مارکیٹ سے کم نرخوں پر دستیاب ہوں گی۔ سبزیوں، پھلوں اور دالوں کی سستے داموں فراہمی پر 1 ارب 25 کروڑ روپے کی سبسڈی دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے کہا ہے کہ رمضان پیکج کے ثمرات عام آدمی تک پہنچانے کے لیے مانیٹرنگ کا مؤثر نظام بنایا گیا ہے جس کی نگرانی وہ خود کریں گے۔ انسداد منشیات کے وفاقی وزیر اعجاز احمد شاہ نے کہا ہے کہ کاف لیگ سمیت تمام اتحادی حکومت کے ساتھ ہیں، منحرف اراکین بھی جلد واپس آ جائیں گے۔ ننکانہ صاحب میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد ناکام ہوگی۔ OIC اجلاس میں شرکت کرنے والے عالمی رہنما پاکستان کے مہمان ہیں، تمام سیاسی جماعتوں کا فرض ہے کہ ان کی عزت اور خدمت کریں۔ ناظرین، آگے بڑھتے ہوئے یہاں پر آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر اور سابق وزیر اعظم شاہد حقان عباسی کا کہنا ہے کہ عدم اعتماد ایک جمہوری اور آئینی حق ہے، تحریک پر قانونی تقاضے پورے کرنا ضروری ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جمہوریت کے لیے ملک میں سیاسی اور پارلیمانی عمل آئین کے مطابق مکمل ہونا چاہیے۔ پنجاب اسمبلی میں قائد حزب اختلاف حمزہ شہباز کی صدارت میں اجلاس ہوا جس میں PDM کے لانگ مارچ کی تیاریوں کے حوالے سے امور کا جائزہ لیا گیا۔ اقلیتی برادری کو مارچ میں شرکت کرنے کی اپیل کی گئی ہے۔ رحیم یار خان میں پاکستان تحریک انصاف شعبہ خواتین کے زیر اہتمام ریلی نکالی گئی۔ رکن قومی اسمبلی چودھری جاوید اقبال بڑائچ سمیت PTI رہنماؤں اور کارکنان کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ریلی شرکاء سے اظہار خیال کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ عمران خان کی قیادت میں ملک کی ترقی کا سفر جاری رہے گا۔ تمام کارکنان 27 مارچ کو اسلام آباد جلسے میں بھرپور شرکت کریں گے۔ عوام اپوزیشن جماعتوں کی سازشوں کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ اس سے قبل PTI کی ضلعی رہنما سائمہ طارق کی قیادت میں ریلی نکالی گئی جس میں کارکنوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ برطانوی راج کے دوران سندھ میں انگریزوں کی غلامی کے خلاف پیر سبقت علی شاہ راشدی المعروف بادشاہ کی سربراہی میں شدید عوامی مزاحمت دیکھنے میں آئی۔ تحریک کے بارے میں دیکھتے ہیں کراچی سے علی اصغر ارباب کی رپورٹ۔ 1906 میں آل انڈیا مسلم لیگ کے قیام کے بعد بر صغیر میں انگریزوں کی غلامی کے خلاف مسلمان ایک طرف آزادی کی جدوجہد کے لیے سیاسی میدان میں اترے تو دوسری طرف 1922 میں سندھ میں انگریز تسلط کے خلاف مزاحمتی اور گوریلا طرز پر پیر سبقت اللہ شاہ راشدی کی سربراہی میں حر تحریک زور پکڑنے لگی۔ آزادی یا موت، وطن یا کفن کا نعرہ لگانے پر پیر صاحب پگہرا پر جھوٹا مقدمہ چلا کر انہیں مختلف جیلوں میں قید رکھا گیا۔ اپنی زندگی کے 10 سال انہوں نے تقریباً جیل میں گزارے۔ 34 سال کی عمر میں ان کو پھانسی ہوگی۔ صرف ان کو 10 سال ملے جس میں انہوں نے ایک ہتھیار بند مزاحمت کی ایسی حکومت کے خلاف جن کا کہتے تھے کہ ان کے سورج غروب نہیں ہوتا ان کی حکومت پہ۔ پیر صاحب نے وطن یا کفن کا نعرہ جو لگا وہ ایک اس پہ عمل کر کے بھی دکھایا۔ 24 اکتوبر 1941 کو انگریز سرکار نے پیر صاحب کو جھوٹے مقدمے میں گرفتار کر کے سکھر کی مارشلا کورٹ میں مقدمہ چلایا۔ سورہ بادشاہ نے زندگی پر موت کو اور غلامی پر آزادی کو ترجیح دی اور آخرکار ایک مجاہد اور پگاڑا کی طرح 20 مارچ 1943 کو سینٹرل جیل حیدرآباد میں پھانسی کی سزا پر لبیک کہہ کر ایک بہادر مجاہد کی حیثیت سے شہادت کا رتبہ پایا۔ یوں حروں کی غلامی کے خلاف شاندار مزاحمتی جنگ نے بر صغیر کے مسلمانوں کی سیاسی جدوجہد کو طاقت دے کر ایک تاریخ رقم کی۔ علی اصغر ارباب، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔